बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम मोमिनीन इकराम, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। अगर किसी जगह पर पाकिस्तान का परचम लगा हुआ हो और कोई शख्स जाकर उस परचम की बेहुरमती करे, तौहीन करे, उसे उतार कर फेंक दे और नफ़रत का इजहार करे, तो सब लोग यही कहेंगे कि ये शख्स पाकिस्तान का दुश्मन है, इसे पाकिस्तान से नफ़रत है। उसकी वजह यह है कि ये उस अलामत की तौहीन कर रहा है, उस परचम की तौहीन कर रहा है कि जो पाकिस्तान की पहचान है, जिसकी निस्बत पाकिस्तान के साथ है। और पाकिस्तान के आइन के मुताबिक, आइन पाकिस्तान के आर्टिकल 123B के तहत सुप्रीम कोर्ट का ये फ़ैसला है कि ऐसे शख्स को कि जो पाकिस्तान की परचम की तौहीन करता है, उसे 3 साल कम से कम सज़ा होगी। यानी ये मैं पाकिस्तान के परचम की बात कर रहा हूँ, अभी मैं इस्लाम की बात नहीं कर रहा, अभी मैं रसूल पाक की बात नहीं कर रहा, वो तो बहुत अजीम हस्ती हैं। मैं सिर्फ़ एक कंट्री के, एक मुल्क के झंडे की बात कर रहा हूँ कि उसकी तौहीन करने पर 3 साल सज़ा है। और इसी तरह से अगर किसी परचम पर या रसूल अल्लाह लिखा हुआ हो और कोई माज़अल्लाह उस चीज़ की तौहीन करे, बेहुरमती करे, सब लोग कहेंगे कि इससे बड़ा गुस्ताख कोई नहीं है, ये मलऊन है, क्योंकि इसे रसूल पाक का ही अदब नहीं है, इसने नाम मुस्तफ़ा की तौहीन की है। सब लोग उसे गुस्ताख भी कहेंगे, उस पर 295C का मुकदमा भी दर्ज होगा। बस यही बात मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आम मुसलमानों को कि जिनके दिलों में बुग़्ज़ भर दिया गया है। सिर्फ शिया मसलक की तासुब में वो लोग ये भूल गए हैं कि रसूल पाक का अदब क्या है, अहले बैत का अदब क्या है। कि पाकिस्तान के परचम की तौहीन करने वाले को तो दुश्मन पाकिस्तान कहा जाएगा, जिस परचम पर रसूलुल्लाह का नाम हो उसकी तौहीन करने वाले को तो दुश्मन रसूल कहा जाएगा। लेकिन जो अलम हज़रत गाजी अब्बास की तौहीन करे, जो दर हकीकत इस्लाम का अलम है, जिसकी निस्बत करबला वालों से है, जिस पर पंजतन पाक के नाम लिखे हों, जिस पर अल्लाह का नाम लिखा हो, कोई उस परचम की तौहीन करे तो किसी को ख्याल नहीं आता, किसी की गैरत नहीं जागती। मैं इसी तरह का आज आपसे एक वाक़या शेयर करता हूँ कि सिंध का एक इलाका जाम साहब, वहाँ पर एक शख्स जिसका नाम ग़ुलाम नबी है, माछी कौम से इसका ताल्लुक़ है। इसे ग़ुलाम नबी कहना ही नहीं चाहिए, इसको ग़ुलाम नबी कहना तमाम ग़ुलामान नबी की तौहीन है। नबी का ग़ुलाम कभी ऐसा हो ही नहीं सकता। कि इस बदबख्त ने जो हरकत की है कि इसने एक घर से कि जिस पर हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का अलम लगा था, वहाँ पर ज़बरदस्ती इसने वो अलम उतार दिया और उस अलम की बेहुरमती की। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें, उसके बाद बात होती है। ममा को मैं घरे जी केरत हूं जिने एकड़ो कोठम दियो पला तो प्यान वो बुला रहा है घरे जी केरत हूं दई बाकी ये मुचो ला रहा जो है पर ये को आगे समझ न सके मां उसमें बस नहीं मामा हम सिद्धि का जो मामा पुत्र मुंह में चल चकला मामा प्याप कोठ मामा अच्छे मुखे हण पातर हण वडो अच्छे जूतो लाए हण मुखे वडो ही तू मुखा ब्लड देना मामा मुखे खणी वीडियो पर वीडियो मुखे ना छापे वीडियो पर का पर वीडियो पर कोई तरीको तुझो हमार तो ला कौन भला कामिन से कहियो तो ला कौन बस मामिन से कहियो बस ना तो जी। तो आपने ये वीडियो देख ली। ये बदबख्त एक घर से अलम हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम उतार रहा है कि एक मोमिन ने, कि जो मुहिब्बे अहले बैत है, रसूल अल्लाह का आशिक है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का आशिक है, उसने अपनी अकीदत में अपने घर की छत पर हज़रत अब्बास का अलम लगाया। और ये बदबख्त कहता है कि इस गाँव में हम किसी को भी अलम लगाने की इजाज़त नहीं दे सकते, क्योंकि शियों का अलम है, यहाँ पर कोई शिया नहीं है, इसलिए आप ये अलम नहीं लगा सकते। और वो घर से अलम, और आपने देख लिया किस तरह से बदमाशी के साथ वो उस घर से अलम उतार देता है। मेरा इस अबू जहल से सवाल है कि तुमने ये कहा है कि इस गांव में कोई शिया नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर अलम नहीं लगाने दे सकते। शियों से तुम्हें इतनी नफरत है, तो पाकिस्तान भी एक शिया ने बनाया था। बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना शिया मसलक से उनका ताल्लुक़ था, इसलिए तुम पाकिस्तान से भी निकल जाओ। जिस अलम से तुम्हें इतनी तकलीफ़ है, उनके जनाजे में भी ये अलम शामिल था। ये भी तारीख़ का हिस्सा है, कोई इसे झुटला नहीं सकता। जिसको अलम से तकलीफ़ है, जिसको शियों से तकलीफ़ है, उसे पाकिस्तान में नहीं रहना चाहिए। और ये तो बानिए पाकिस्तान की मैंने बात बताई। अब बानिए इस्लाम की बात करते हैं। रहमत दो आलम
سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کرتے ہیں کہ یہ علم تو اس کی نسبت تو رسول اللہ سے ہے، یہ علم تو رسول اللہ کا علم ہے۔ رسول اللہ کے پاس بھی ایک علم تھا کہ برادران اسلام کی سب سے معتبر کتاب صحیح بخاری، اس میں کتاب جہاد کا بیان، حدیث نمبر 3009، کہ جنگ خیبر کے موقع پر رسول اللہ نے فرمایا کہ کل میں علم اسے دوں گا کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوگا، اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہوں گے، علم اسے دوں گا۔ یہاں پر غور کریں، رسول اللہ نے فرمایا کل علم اسے دوں گا، تو یہ علم تو رسول اللہ کا علم ہے۔ تم تو علم کے دشمن ہو، تو علم تو رسول اللہ سے منسوب ہے، اور پھر یہ علم رسول اللہ نے مولا علی کے ہاتھ میں دیا اور اللہ نے فتح نصیب فرمائی کہ جس علم سے ان یزیدیوں کو تکلیف ہے، یہ علم تو رسول اللہ کا علم ہے جو رسول اللہ نے مولا علی کو دیا، اور مولا علی نے یہ علم حضرت عباس کو دیا۔ اور کربلا میں حضرت غازی عباس علیہ السلام نے ایسی وفا کی مثال قائم کی کہ آج ساری دنیا میں محبان اہل بیت اپنے گھروں پر یہ علم لگاتے ہیں، ان کے سینوں میں یہ علم بستا ہے۔ اس علم کا جو مخالف ہے وہ اسلام کا مخالف ہے، کیونکہ یہ پرچم رسول ہے، اور یہ علم دنیا کا واحد علم ہے جو دنیا کے کونے کونے میں لہرا رہا ہے، اور اس پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں۔ یعنی بھارت میں آپ پاکستان کا پرچم نہیں لہرا سکتے، کسی ایک ملک میں کسی دوسرے ملک کا جھنڈا نہیں لہرا سکتے، لیکن حضرت عباس کا علم وہ واحد علم ہے کہ جو دنیا بھر میں، دنیا کے کونے کونے میں لہرا رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اسلام کا علم ہے، جیسا کہ میں بیان کر چکا۔ اور ماضی میں جس قسم کے پاکستان میں یہ واقعات ہوئے ہیں کہ کبھی شکر گڑھ میں ایک گھر پر علم لگا تھا، وہاں پہ اس علم کو اتارنے کی کوشش کی گئی، الحمدللہ ناس بھی وہاں پر ناکام رہے۔ اس کے بعد ابھی حال ہی میں عسکری 14 اسلام آباد میں ایک گھر پر علم تھا، وہاں انتظامیہ آ گئی جی ہم اس علم کو یہاں پر لگانے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ اس سے پہلے DHA میں ایسا ایک واقعہ ہوا تھا پچھلے سال۔ تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ اس طرح کے معاملات کرنے سے، اس طرح ڈرانے سے، دھمکانے سے اس علم کی محبت لوگوں کے دلوں سے نکال دی جائے گی۔ کسی میں یہ ہمت نہیں ہے کہ مومنین کے گھروں سے یہ کوئی علم اتروا سکے اس طرح۔ تم اس کام کی جتنی مرضی کوشش کر لو، تم اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تم نے دیکھ لیا، عزاداری کو دبانے کی کوشش کی، ایک جلوس کو دبانے کی کوشش کی، پورے ملک میں پھیل گئی۔ چہلم کے موقع پر کس طرح سے لوگ نکلتے ہیں، پیدل چل کر عزاداری کے لیے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ چیزیں اس بات کی دلیل ہیں کہ کبھی بھی تم لوگ عزاداری کو نہیں روک سکتے، تم لوگ کبھی بھی حضرت عباس کے علم کو نہیں جھکا سکتے۔ اور ہمارا پرزور مطالبہ ہے جام صاحب کا علاقہ جو سندھ کا ہے، وہاں کے متعلقہ انتظامیہ سے، پولیس سے، افسران سے، کہ اس شخص کے خلاف فوری طور پر کارروائی کی جائے۔ اس نے جو غنڈہ گردی اور دہشت گردی کرنے کی کوشش کی ہے، یہ ملک کسی کی جاگیر نہیں ہے کہ اس طرح سے کسی کے گھر سے حضرت عباس کا کوئی علم اتار دے گا۔ اس عمل کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور یہ کام کرنے والے کو، جس کا نام غلام نبی بتایا جا رہا ہے، اسے سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے۔ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔